वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह के लिए सूरह फातिहा पढ़कर कमेंट में आमीन लिखना ना भूलें। शुक्रिया। रसूल के नक्शे कदम पर नहीं चल सकते। कुरान पर ईमान के दावी हैं। कुरान जिस शय को हराम ठहरा रहा है उसे अपने लिए जायज किया हुआ है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, मा आमना बिल कुरान मन इस्तहल्ला महारिमहु, जो कुरान की हराम करता किसी शय को अपने लिए हलाल ठहरा ले, उसका कुरान पर कोई ईमान नहीं। ये सब कुछ क्यों है? आखिरत का खौफ। कुरान मजीद में पहली वही जो आई थी इकरा, उन 5 आयात के बाद 3 आयात हैं। काश के कोई, जो मैंने आपको पहले बताया उस फलसफी का नाम जिसने 2 किताबें लिखी, कांट, काश के कोई उसे ये 3 आयात पढ़ा देता। इकबाल ने कहा था ना नीत्शे के बारे में, अगर होता वो मजदूबे फरंगी इस जमाने में तो इकबाल उसको समझाता मकामे किब्रिया क्या है। अगर कांट कहीं होता और उसे ये 3 आयात कोई पढ़ा देता, कल्ला इन्नल इंसान लयतगा, इंसान में बगावत, सरकशी, ताअद्दी, जुल्म ये पैदा हो ही जाता है। दस्तराजी कर बैठता है, दूसरों का हक मार बैठता है। क्यों? अर्राहुस्तगना, कि वो देखता है कोई पकड़ नहीं है। अगर मैं अंगारा हाथ में पकड़ूं हाथ जल जाएगा, अगर जबान पर रखूं जबान जल जाएगी, झूठ बोलूं कुछ नहीं होगा, छाला भी नहीं पड़ेगा, जलना तो बहुत दूर की बात है। मैं हराम खोरी कर रहा हूं, मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुंच रही, फल रहा हूं, फूल रहा हूं, फैल रहा हूं, मेरी इज्जत बढ़ रही है, लोग मेरे से झुककर मिल रहे हैं। सबको मालूम है कि हराम से कमा रहा हूं, सबको मालूम है स्मगलर हूं, सबको मालूम है ब्लैक मार्केटियर हूं, लेकिन पैसा है मेरे पास। बड़े बड़े लोग आते हैं, उलमा आते हैं और वो मुझसे हाथ मिलाते हैं, तो मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि मैं हरामखोरी छोड़ूं? है ना ये बात? दुनिया में इन अफाल का नतीजा नहीं निकल रहा। ये है वजह कि जिसकी वजह से इंसान सरकशी में, ताअद्दी में, जुल्म में, गलतकारी में, हरामखोरी में बढ़ता चला जाता है। इसका इलाज क्या है? इन्ना इला रब्बिका रुजआ, यकीनन तेरे रब की तरफ लौट कर जाना है। देर जरूर है, अंधेर नहीं है, बदला मिलकर रहेगा। हर एक को अपने किए का पूरा पूरा बदला। एक मैं आपको खुतबा सुनाता हूं, नहजुल बलागा का जो भी मुरत्तिब है उसने हुजूर के कुछ खुतबात भी जमा किए हैं। हुजूर का एक सादा सा खुतबा है, उससे आपको अंदाजा होगा ईमान बिल आखिरा पर किस दर्जे हुजूर ने जोर दिया है। वल्लाहि लतमूतुन्न कमा तनामून, खुदा की कसम तुम सब के सब मर जाओगे जैसे रोजाना रात को सो जाते। सुम्मा लतुबअसुन्न कमा तस्तयक़िज़ून, फिर तुम्हें उठा लिया जाएगा जैसे रोजाना सुबह को बेदार हो जाते। सुम्मा लतुहसबुन्न बिमा तामलून, फिर तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाएगा उन अमाल का जो कर रहे हैं। सुम्मा लतुज्ज़बुन्न बिल इहसान इहसाना व बिस्सूइ सुआ, और फिर तुम्हें लाजमन बदला मिलकर रहेगा, भलाई का भला बदला और बुराई की बुरी सजा। और वो क्या है? व इन्नहा लजन्नतुन अबदा औ लनारुन अबदा, या आग है हमेशा हमेश के लिए और या जन्नत है हमेशा हमेश के लिए। ये जोर है कलाम नबवी में इस ईमान बिल आखिरा के। कुरान मजीद में आप देखेंगे आखिरी पारे की वो सूरतें जो इब्तिदा में नाजिल हुई हैं, सारा जोर आखिरत। अल कारिआ मल कारिआ वमा अदराका मल कारिआ, यौम यकूनु अन्नासु कल फराशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कल इह्लिल मनफूश फअम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फहुव फ़ी ईशतिन राज़िया व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया। मैं एक मिसाल दे रहा हूं, अल-हक़्क़ा मल-हक़्क़ा वमा अदराका मल-हक़्क़ा अम्मा यतसालून अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीहि यख़्तलिफ़ून कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून। सारा जोर आखिरत, इसलिए किरदार बनता है इस आखिरत पर यकीन के नतीजे, अमल दुरुस्त होगा इस आखिरत पर यकीन के नतीजे में। तो ईमानियात सलासा की एक दूसरे के साथ जो निस्बत व तनासुब है अहमियत के एतबार से, उसके लिए ये अलजबरे के फार्मूले की तरीके से ये हकीकत ज़हन नशीन कर लीजिए। इल्मी, उसूली, नजरी
علمی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان باللہ کی، قانونی فقہی شرعی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان بالرسالت کی، اخلاقی عملی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان بالآخرہ کی ہے۔ یہ میرا گفتگو کا 5واں باب ختم ہوا۔ اب ہے اہم ترین باب، 6واں باب، ایمان کے 2 درجے۔ یوں تو ایمان کے درجات بے شمار، ایک ایمان میرا اور آپ کا، ایک ایمان ابو بکر اور علی کا رضی اللہ تعالی عنہما، کوئی نسبت و تناسب ہے؟ کتنے درجے ہوں گے؟ وہ درجات گنے نہیں جا سکتے، ناممکن۔ لیکن جان لیجئے کہ ان کو 2 بڑے بڑے حصوں میں ہم تقسیم کر دیں۔ ایک ایمان ہے قانونی ایمان، اسی کے لیے ایک اصطلاح ہے اسلام۔ ایک ایمان ہے حقیقی ایمان، جس کے لیے ایک دوسرا لفظ ہے یقین۔ ان 2 چیزوں کو علیحدہ علیحدہ سمجھ لیجیے۔ دیکھیے، تصدیق میں نے کہا تھا ایمان کے معنی تصدیق ایک ہے زبان سے، کہا آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، میں نے مان لیا جو خبر آپ دے رہے ہیں، میں نے قیامت کو مانا، بعث بعد الموت کو مانا، اللہ کو مانا، اس کے اسماء کو مانا، اس کی صفات کو مانا، میں گواہی دیتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ یہ کیا ہے؟ اقرار باللسان۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کوئی ہندو ہو، سکھ ہو، پارسی ہو، عیسائی ہو، بدھ مت کا ماننے والا ہو، پھر یہ چوڑا ہو، چمار ہو، کسے باشد، آج یہ جملہ زبان سے نکالے، وہ دفعتاً کیا ہو گیا؟ مسلمان۔ کوئی یہاں لمبا چوڑا سفر نہیں ہے، مسلمان ہونے کے لیے کوئی لمبے چوڑے ریچولز نہیں ہے، کوئی لمبی چوڑی رسومات کا سلسلہ نہیں ہے۔ جو شخص یہ کہہ دے اور اقرار باللسان، ہم اسے مسلمان مانتے، الا یہ نوٹ کر لیجئے، مغالطہ ہو جاتا ہے بعض لوگوں کو، الا یہ کہ بعد میں یہ معلوم ہو کہ وہ کوئی ایسی بات بھی مانتا ہے جو اسلام کی یا حضور کی دی ہوئی بنیادی تعلیمات کے خلاف۔ جب یہ معلوم ہوگا تو ہم کہیں گے نہیں بھائی تم مسلمان نہیں ہوئے، اس کا نام تکفیر ہے، پھر اس کو کافر قرار دیا جائے۔ مثال دوں آپ کو، ایک شخص کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، ہو گیا مسلمان۔ بعد میں کہتا ہے میں نے آخرت کا اقرار کب کیا تھا؟ میں نے تو اللہ کو مانا، رسول کو مانا، یہ آخرت تو میں نے نہیں مانی۔ اب کیا کہیں گے آپ؟ اس کو مسلمان مانیں گے کہ نہیں؟ یہ تکفیر ہے۔ جب تک ہمیں معلوم نہیں کہ وہ آخرت کا منکر ہے، صرف کلمہ شہادت کی بنیاد پر اسے مسلمان مانا جائے، لیکن جب معلوم ہوا کہ وہ آخرت کا منکر ہے، اب اس کی تکفیر ہو جائے گی کہ نہیں تو مسلمان نہیں ہو، کافر۔ بالکل اسی طرح جب تک ہمیں معلوم نہیں کہ کوئی شخص جو کلمہ شہادت پڑھ رہا ہے وہ ختم نبوت کا منکر ہے، اس وقت تک وہ مسلمان مانا جائے گا، لیکن جب یہ معلوم ہو جائے کہ وہ ختم نبوت کا منکر ہے، اس کی تکفیر کی جائے، اس لیے کہ محمد رسول اللہ نے جیسے خبر آخرت کی دی، ویسے ہی خبر اپنی نبوت کی اختتام اور تکمیل کی دی۔ تو یہ جو ہے اسلام یا ایمان قانونی، اس کا تعلق ہے اقرار باللسان سے۔ اس کی بنا پر ہم دنیا میں کسی کو مسلمان مانتے ہیں، لیکن ایک ہے تصدیق دل سے، سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ دل سے تصدیق ہوگی تو حقیقی ایمان ہوگا۔ اگر دل سے تصدیق نہیں ہے، زبان سے تصدیق ہے، تو اسلام تو ہو جائے گا، ایمان نہیں ہوگا۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو ایک ایمان کا قانونی درجہ ہے۔ اچھا، دل کی تصدیق کی بات ایسی ہے، ہر شخص سمجھ سکتا ہے، اس کو ہم ویریفائی نہیں کر سکتے۔ آج تک بھی، آج کیا تاریخ ہے؟ 12 دسمبر 1985 تک بھی کوئی آلہ ہمارے پاس ایسا نہیں جس کے ذریعے سے ہم دل میں اسے اتار کر یہ دیکھ لیں کہ ایمان ہے کہ نہیں ہے۔ نہیں ہے نا؟ تو ایمان کی جو دنیا کا ایمان ہے، اس میں دل کی بات زیر بحث نہیں آئے گی۔
بات سمجھ رہے ہیں؟ مجبوری ہے ہماری. وی کانٹ نو اٹ, وی کانٹ ویریفائی اٹ. ہم نے کسی کے دل میں اتر کر نہیں دیکھا. ہو سکتا ہے دیکھیے کوئی ہندو کوئی سکھ پاکستان میں آتا ہے جاسوس کی حیثیت سے, وہ مسلمانوں کی شکل بنائے گا کہ نہیں؟ داڑھی بھی رکھے گا خوب, نماز سیکھ کے آئے گا, خطرہ کرا کے